जाती उमरा में मोहतरम जनाब आसिफ अली जरदारी साहब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, मियाँ नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, शहबाज शरीफ साहब, और उसी के साथ मोहतरम जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मौलाना फजल रहमान साहब भी साथ थे। मुलाकात हो गई है, काफ़ी चीज़ों पे एक इत्तफाक है और कहा जा रहा है कि आइनी बेंच पे पीटीआई को भी एतराज़ नहीं है और पीटीआई ने एहतजाज की भी कॉल दी है और पुरअमन एहतजाज की कॉल दी है। और सियासी मामलात आपके सामने एससीओ हुआ, उसके बाद अब हुकूमत कोशिश कर रही है कि आइनी तरमीम 26वीं आइनी तरमीम हो जाए। मुझे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, पहले भी एमएनए रह चुकी हैं, अभी भी मरकजी क़यादतें तहरीक इंसाफ की नज़रियाती तौर तहरीक इंसाफ के साथ हैं। गज़ाला सैफी साहिबा मेरे साथ हैं। गज़ाला साहिबा, मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। बहुत शुक्रिया इम्तियाज आपका। हाँ गज़ाला साहिबा, आपको पता है कि हुकूमत एक कोशिश कर रही है बार बार मुलाकातों से। मौलाना फजल रहमान साहब के साथ आपका भी इत्तफाक हुआ था। पीटीआई के चेयरमैन ने कहा है, गौहर खान ने, कि हमारे साथ उन्होंने तय किया है, इत्तफाक किया। अब कुछ सोर्सेज कह रहे हैं कि पीटीआई को भी एतराज नहीं है आइनी बेंच पे, आइनी अदालत पे था, क्या कहेंगी? देखिए, मैं अभी इस बारे में कुछ नहीं कह सकती क्योंकि मुझे इस बारे में कोई इतनी इत्तला नहीं है कि हमें आईनी बेंच के ऊपर कोई इतराज नहीं है। मैं इतनी बड़ी बात अपने मुंह से नहीं कह सकती क्योंकि मुझे इसकी तस्दीक नहीं हुई भी अभी तक। मगर अहम चीज ये है, हेलो, हाँ आवाज आ रही है, आप बात करें। हाँ जी हाँ, अहम चीज ये है कि हुकूमत ने बड़ी कोशिश की, जल्दबाजी की, मगर फिर उनको समझ में आया कि उन्हें कुछ और पार्टीज को भी ऑन बोर्ड लेना पड़ेगा। और अभी भी इनको शायद सही से समझ नहीं आ रहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को भी ऑन बोर्ड लेना पड़ेगा। बिकॉज अगर ये लाइटें बंद कर दें और अंधेरा कर दें और कोशिश करें कि एक ऐसे लीडर को जिसके पास काफी सीट्स हैं पार्लियामान के अंदर और जिसके बहुत सारे क्या नाम है, रिप्रेजेंटेटिव्स को खरीदने और बेचने की भी बीच में कोशिश की जाती रही है, तो इनको ये समझने की जरूरत है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बड़ी पार्टी है और उसके साथ ये दे धनाधन ज्यादती कर रहे हैं। मगर ये ज्यादती बहुत अरसे नहीं चलेगी। अवाम जो है वो अगर मुश्तइल हो गए तो फिर ना इनका कोई कानूनी जवाब इनके पास रह जाएगा, ना इनके पास कोई कानूनी हैसियत रह जाएगी ऐसी तरामीम करने की। तो इनको समझने की जरूरत है कि बड़ी पार्टी का बड़ा लीडर को पहले बाहर निकालें और उसके बाद फिर जो भी इनको कोशिश करनी है वो करें। मगर इस तरह से अंधेरा करके पार्टी को पहले गायब करने की कोशिश, फिर उसके बाद खवातीन की नशिस्तें गायब करने की, फिर इमरान खान के बारे में कोई इत्तला ना मिलने की जो परेशानी है इस वक्त तमाम ब्रांचेस के अंदर, वो बहुत ज्यादा अब असर पकड़ रही है। और मेरे ख्याल में ये इतनी कामयाबी की तरफ नहीं जा रहे बल्कि सवाल की तरफ जा रहे हैं। गज़ाला साहब, आपको पता है कि हुकूमत की तरफ से, यानी कि मरियम नवाज ने तो बहुत से अल्फाज कहे हैं, लेकिन मैं आपको टू द पॉइंट बता रहा हूँ। उन्होंने कहा कि आपने एक बड़ी साजिश की एससीओ के दौरान। एक तरफ तो आपने कहा कि इमरान खान की तबीयत ठीक नहीं है, बानी पीटीआई की, दूसरी तरफ आपने लाहौर के अंदर एक जिस तरह की साजिश की, एक बच्ची के साथ रेप का हवाला दिया गया, एक दो और भी इवेंट हुए कराची के अंदर। ये करेंगे ये साजिश की गई थी कि जिस तरह एससीओ नाकाम जाए समिट, क्या कहेंगी इस सवाल से? मतलब खुद ये मतलब जो जिम्मेदारी ले रहे हैं और जो टेररिस्ट अटैक्स हो रहे हैं बच्ची के साथ, जो खुदा जो अल्लाह उनको कहर डाले उन लोगों पे जो उस पे खामोशी डालने और छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। पूरे शहर के बच्चे खड़े हो गए उस बच्ची के रेप के लिए। रेप बच्ची का हो जाना मतलब ये कोई आम बहुत ही बड़ी चीज है, और उसको छुपाना, उसको दबाना और उसको दिखाना कि अब किसी और के ऊपर डालना, खुदा का खौफ करें। ये आप पंजाब की चीफ मिनिस्टर हैं, आपके पास एक बहुत बड़ा ओहदा है, आपको जिम्मेदारी पड़ती है कि आप तमाम बच्चियों की निगहबानी भी के फराइज भी अंजाम दें। आपकी जितनी भी इदारे हैं उनका काम है कि ये मालूमात करें कि खुदा न खास्ता अगर कोई ऐसा वाक़या होता है और हो चुका है तो उसके बारे में ये कह देना कि जी हमारे पास तो ऐनी शवाहिद नहीं थे। तो कैसे नहीं थे? जब एक बच्ची रेप होके मर गई और उसके साथ इतना बड़ा सान्या हुआ तो उसको आप ऐसे गायब नहीं कर सकते।
ہر چیز غائب انڈر دا کارپیٹ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. کارپیٹ کے نیچے ایک بڑا سا پہاڑ بنتا چلا جا رہا ہے اور یہ بہت عرصے نہیں رہے گا, پھر یہ پھٹ پڑے گا اور ان کے لیے بہت زیادہ مشکلات ہوں گی. یہ زبان ہلا دینا اور الفاظ کا استعمال کر لینا اور کسی اور کے اوپر الزام لگا دینا بہت آسان ہے. اپنی گریبان میں جھانکیں خدا کے واسطے اور دیکھیں کہ آپ یہاں تک پہنچی کیسے ہیں اور آپ کیا چاہتی ہیں لوگوں کے ساتھ. یہ اس طرح کا سلوک کر کے کیا پنجاب میں پاپولر ہوں گی؟ ایسا نہیں ہوگا. پنجاب کی پاپولیرٹی کم ہوگی. میرے خیال میں پیپلز پارٹی کو اس وقت پنجاب میں دیکھنا چاہیے کہ اگر مریم نواز جس طرح کی حرکتیں کر رہی ہیں تو پیپلز پارٹی کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ بھی اپنے ریپرزینٹیٹوز کو پاورفل کرنے کی کوشش کریں پنجاب کے اندر, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف تو ہے موجود اپنے طور پہ اور اپنی بہت پاور کے ساتھ, مگر پی ایم ایل این جو ہے وہ جاتی نظر آ رہی ہے, جاتی عمرہ کی طرف. آپ کو پتا ہے کہ مولانا فضل الرحمن صاحب کی سیاست کو آپ بھی اچھی طرح جانتے ہیں, پوری دنیا کی سیاست کو آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کے بانی چیئرمین کیا کہتے تھے مولانا کے لیے. ابھی بھی آپ کو یقین ہے کہ مولانا صاحب آپ کے ساتھ سیاسی طور اس ترامیم پہ حوالے پہ آپ کے ساتھ ہی ہوں گے جو انہوں نے آپ کے ساتھ کمٹمنٹ کی ہے؟ دیکھیے, بہت ساری چیزیں کہہ دینا قبل از وقت ہوتا ہے, مگر جہاں تک کسی کا کمٹمنٹ ہوتا ہے ایک بڑے لیڈر کا اور وہ کمٹ کرتا ہے تو پھر اس کو اپنی زبان پہ رہنا چاہیے. اگر وہ اپنے کمٹمنٹ کے خلاف جائیں گے تو پھر اس میں آپ پھر دیکھ لیجئے کہ پھر کون کون سی کیا کیا چیزیں سامنے آ سکتی ہیں. پی ٹی آئی کے اندر گروپنگ آپ کو پتا ہے اور ایک دوسرے کے خلاف بیانات دینا, لابنگ کرنا, کھل کے سب سیاسی جماعتوں کے اندر یہ گروپنگ ہوتی ہے کیونکہ سیاست کو آپ بھی سمجھتی ہیں, ہم بھی سمجھتے ہیں, لیکن پی ٹی آئی میں یہ چیز نمایاں نظر آ رہی ہے, کیا کہیں گی؟ اس لیے نظر آ رہی ہے کسی بھی پارٹی کا ہیڈ جو ہے وہ غائب کر دیا جائے, نئے نئے اسپراؤٹس نکل کے آئیں اور ان پہ پھر دیکھیے اعتماد جو ہوتا ہے, جب آپ نے پارٹی کو ہر طرح سے تحلیل کرنے کی کوشش کی ہے اس کے باوجود بھی وہ اپنے پوری طاقت کے ساتھ موجود ہے عوام کے اندر, اور عوام جو ہے اسے آج بھی پسند کرتے ہیں اور بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں. ایسی پارٹی کو اس کے لیڈر کی اس وقت ضرورت ہے, اور اگر آپ نے یہ کوشش کی کہ اور بہت سارے لوگ جمع کر کے عمران خان کی جگہ کھڑا کر دیں گے تو ایسا ناممکن ہے. عمران خان کی اپنی ایک آئیڈینٹی ہے, اپنی ایک پریزنس ہے, اپنی ایک ضرورت ہے اس پارٹی کی موجودگی کے لیے, اور وہ عوام جو ہیں اس خلا کو محسوس کر رہے ہیں اور عوام چاہتے ہیں کہ عمران خان کو جلد از جلد رہا کیا جائے, وہ موجود ہوں ان کے بیچ میں تاکہ جو بھی بڑے فیصلے ہوں وہ عمران خان کی موجودگی کے ساتھ ہوں. بڑی مہربانی غزالہ سیفی صاحبہ, پی ٹی آئی کا پوائنٹ آف ویو آپ کے سامنے. قیادت کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ ہم قیادت